अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। आज एक वीडियो मेरे सामने से गुज़री। वहाँ पे दो ख़वातीन थी। उनसे जब पूछा गया कि आप किस लिए आई हैं, तो उन्होंने कहा कि हम इन लोगों पर लानत भेजने आए हैं जो मुल्क छोड़ के अब यहाँ पे आ गए। जब तक इनकी हुकूमत थी, ख़ुलासा उसका बता रहा हूँ कि उनके तो हम लोग ये हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचा के तो यहाँ आए, तो हम लानत भेजने आए। ये इज़्ज़त है हमारे जो 16 महीने की जो गवर्नमेंट की। आज वो एक हरामखोर की औलाद, वो अता तारड़, बड़ा मजाक किसी के साथ चल रहा था उसका, वो बड़ा खुश हो रहा था कि इमरान खान को हमने जेल में डाल ही दिया ना, और इस पे ये जश्न मनाते फिरते। जहाँ जाते हैं छुप छुप के जश्न मनाते हैं, मगर लोग भी कोई मौका जाने नहीं देते। कहीं भी ये काबू आ जाए, इनके ऊपर लानत पड़ती है। इमरान खान जेल में है, इमरान खान जेल में है, मगर उसकी इज़्ज़त इनसे कहीं ज़्यादा है। लोग उसकी इज़्ज़त ज़्यादा कर रहे हैं जेल में होने के बावजूद भी। ये बाहर बैठे हुए हैं, मगर फिर भी इनके ऊपर लानतें पड़ रही हैं। कुछ वीडियो सोशल मीडिया पे इक्का दुक्का ये चलाते हैं जिसमें इमरान खान की तजलील करने की कोशिश करते हैं, मगर वो पैसे पूसे दे के। लेकिन जो लोग अपने तौर पे सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहे हैं बगैर पैसों के, वो कोई कमी नहीं छोड़ रहे इनके ऊपर लानत डालने की। कमर जावेद बाजवा ने जो काम किया, अरबों रुपये लेके चला गया, उस हरामखोर के नसीब में वो सारे खाने भी नसीब होंगे, गिरता फिरता यहाँ भी सड़कों पे, ना उसकी औलाद के नसीब में होंगे। मुझे तो ये भी इतला मिली कि उसकी बहू भी छोड़ गई कि आप लोगों की तो इज़्ज़त आने की नहीं है। पता नहीं ये सही बात है गलत है, पता नहीं। वो लड़कों के साथ कोई बगैरत औरतें होंगी जो रहेंगी, जो कहीं जाएंगी तो लोग कहेंगे ये उनकी बहू है। तो मेरा ख्याल है कि गैरतमंद बंदा उनके साथ नहीं रह सकता। वो बगैरत होगा तो वो रह लेगा। जितने भी ये लोग बगैरतों वाले, जिस तरह इमरान खान ने कहा था कि तुम भी बगैरत हो, और जो तुम्हें ये बता रहे हैं कि ऐसा करो वो भी बगैरत है। इमरान खान की वीडियो बना रहे, वो वाशरूम में जाए वीडियो बनाएंगे, वो नहाने लगा वीडियो बनाएंगे। जो पीटीआई की ख़वातीन है उनकी वीडियो बन रही। अब मरीम नवाज से पूछे हुए तेरी बेटियों के साथ जो कुछ लगा हुआ है, वो सब इंसान बराबर ही हैं। तेरे बेटे के साथ जो लगा है, इमरान खान के साथ, तेरे पियो के साथ, जितने आप हराम खोर रहे सबके साथ वही चीज़ें लगी हुई जो तमाम इंसानों के साथ लगी हुई। कोई इमरान खान के साथ एक्स्ट्रा तो नहीं लगी हुई चीज़ें ना। जो इंसान है, ख़वातीन है, जो अल्लाह ताला ने जिस तरह ख़वातीन को बनाया वो सब उसी तरह है। मर्द जिस तरह बनाया उसी तरह ही। मगर हरामखोरी की आदत पड़ी हुई है। बदकार लोग उस बाज़ार की पैदावार है, जिस तरह यकूब साहब अक्सर फरमाते रहते हैं। वो जल्द प्रोग्राम किया करेंगे हमारे साथ दोबारा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि तरक्की देख लें हमने क्या की, तरक्की देख लें। हमने वीडियो बनाने में तरक्की की, ऑडियो बनाने में तरक्की की। फिर जो आज खोसा साहब ने इनकी क्लास ली, खोसा साहब ने कहा कि देखिए हम कोई भीख नहीं मांग रहे, हम आइन की बात कर रहे हैं। जो आमर फ़रूक है उस हरामखोर की औलाद को बताया कि देखो आप इधर उधर के बहाने करके इमरान खान को जेल में रख सकते हो, मगर आइन के मुताबिक आप फैसले नहीं कर सकते। खोसा साहब ने बताया जो इधर एक हरामखोर की औलाद आई हुई है, वो दिलावर, उसको स्पेशल यहाँ भेजा गया कि तू वसूली कर, जो तुमने काम किया अब जाके नवाज शरीफ के पास जो हराम की दौलत है वो वसूल कर। वो उसके घर में अक्सर नज़र आता है, पालतू कुत्ता है उसका ना। और ये जजों की तस्वीरें लगी हुई है, इनके कारनामे हैं। 127वें नंबर पे ये आए हैं जज हमारे। ये हरामखोरों के मतलब एक अलग मैं प्रोग्राम करूँगा। एक और वकील की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है, मुझे नाम नहीं आ रहा अब उसका। वो कह रहा है ये मौलवी मुश्ताक बना हुआ है, आमर फ़रूक। वो आमर फ़रूक हरामखोर की औलाद कहता मुझे तो जेल के कवानीन का पता ही नहीं है। इससे को बंदा पूछे तुझे फिर जज किसने बनाया जब तुझे जेल के कवानीन का नहीं पता। ये किताबें जो तूने अदालत में रखी हुई हैं उसमें पढ़ ला। मगर ये जानबूझ कर चाहते हैं कि किसी या किसी तरह वो इसकी वीडियो बनाएं, कल को हम अपलोड करेंगे। अब जेल में तो इनको पता है कि है तो इनके काबू में इमरान खान, जब ये वीडियो अपलोड करेंगे ये मानेंगे नहीं। आपने कभी देखा इंटरनेशनल मीडिया पे
یہ بات چل رہی ہے کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک نکلا ہے جس کے صدر کے بھی جعلی دخت ہے. کون آپ پہ اعتبار کرے گا؟ مجھے تو IMF والوں پہ افسوس ہوتا ہے، مجھے تو ان بینکوں پہ افسوس ہوتا ہے جو آپ کی بات سنتے ہیں. آپ کے کارنامے سن کے کوئی آپ کے ساتھ تصویر بنانا نہ پسند کرے، کوئی آپ کے ساتھ سلام لینا نہ پسند کرے غیرت مند آدمی. وہ عمران خان نے ٹھیک کہا تھا کہ آپ بھی بغیرت ہیں، آپ کو جو چلا رہے ہیں وہ بھی بغیرت ہے. تو اس میں کون سی غلط بات کی؟ سچ بولا اس نے. کیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. اور موت تو سب کو آنی ہے، کون بچا اس دنیا میں؟ سب نے مرنا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ پتہ نہیں اس کی بے عزتی کر رہے ہیں، آپ پتہ نہیں جج سمجھ رہے ہیں ہم بڑا یہ مل جل کے بڑا کام کر رہے ہیں. اور لعنتی کردارو، جب آپ نے مرنا آپ کی تو قبر بھی چھپ چھپا کے کہیں پہ دبا دیں گے آپ کو. آپ کی تو اوقات ہی نہیں ہوگی کہ آپ کے لیے کوئی عزت کے لفظ بھی 4 بول سکے. جب تک کہ زندگی رہے گی لوگوں کی، جب تک اس وقت تک لعن طعن آپ پر پڑتی رہے گی سب پر. جس طرح کا انصاف آپ نے پاکستان میں قائم کیا ہوا ہے، جس طرح کے آپ فیصلے کرتے ہیں. کھوسا صاحب نے بڑی زبردست باتیں کی کہ مکمل پلان کے ذریعے فیصلہ سنایا اور فوری طور پہ ابھی وہ پہلے کا لکھا ہوا تھا 30 صفحوں کا، رات کو ہی لکھ کے سو گیا وہ حرام خور. آپ نے وہ ادھر آ کے دیکھا جس طرح پکنک منا رہا ہے. اتنے دن سپریم کورٹ کیوں سویا رہا؟ کیوں نہیں نوٹس لیا سپریم کورٹ نے ابھی تک اس کا؟ کل جی 48 گھنٹے 24 گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہے. ادھر سے فوجداری مقدمہ آتا ہے، ادھر سے آرمی ایکٹ کے تحت مقدمہ آتے ہیں، ادھر سے یہ ہے ادھر سے وہ ہے. اور خدا کے بندو کیا لکھو گے اپنے آپ متعلق؟ کبھی کیا بتاؤ گے کہ ہم ساری زندگی حرام خوری کرتے رہے، ساری زندگی ہم نے حرام کے کام کیے، ہم بدکار تھے، ہم بدکار لوگوں کے ساتھ مل کر بدکاری میں شامل ہو گئے؟ یہ بتاؤ گے لوگوں کو؟ یہ بتاؤ گے اپنی اولاد کو؟ آپ کے دادے جب بنے ہوں گے نواسے نواسیاں پوتے پوتیاں جو بھی ہوں گے وہ کہیں گے ہمارے بڑے جو تھے وہ حرام خور تھے، ان کے اوپر روزانہ لوگ لعنت بھیجتے تھے. یہ بڑے سخت الفاظ ہیں میرے، لیکن سوری معذرت کے ساتھ. کیا بولو گے؟ میرا مطلب ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی کام اچھا کر کے جائے تو وہ اس کے باپ دادا کو یاد رکھتا ہے. اگر کوئی حرام خوری کا کام کرے گا تو اس کو کس طرح یاد رکھیں گے وہ؟ تو بالکل ہی آپ لوگوں نے شرم ملا لی، بالکل ہی وہ صاحب ہو گیا کہ کسی کی شرم گاہ پہ درخت نکل آیا تو کہتا کیا کرے گا، کہتے چھاؤں میں بیٹھیں گے. سب چھاؤں میں بیٹھنے کے چکر میں بیٹھے ہوئے. ایسے حرام خور لوگوں کے ساتھ آپ مل کر بڑا اپنے آپ کو کنگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے ایک بندے کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیا، PTI کے جھنڈے ختم کر دیے. اور اپنی اوقات دیکھو کہ عوام آپ سے کتنی نفرت کر رہی ہے، عوام آپ سے کتنی دور ہو گئی ہے، عوام آپ کو کیا عزت دے رہی ہے. اور جن لوگوں کی عوام ہی نہیں عزت کر رہی، نہ آپ کی اولاد عزت کر رہی، نہ آپ کے رشتہ دار عزت کر رہے. روزانہ نئے نئے بہانے بنا کے آج میں بیمار ہوں عدالت میں نہیں آ سکتا، آج مجھے مصیبت پڑی ہوئی ہے، آج یہ ہو گیا کل وہ ہو گیا. کیا تماشا بنا دیا آپ نے ملک کا یار! کوئی شرم بھی ہوتی ہے؟ کسی میں غیرت نہیں، سب غیرت ہو گئے وہاں پہ. کوئی ایک آدھا بندہ غیرت مند بتائی یار آپ غلط راستے پہ جا رہے. ہمارے پاس یہ سب ویڈیو موجود ہوتی ہیں، کاپی رائٹس کی وجہ سے ہم چلا نہیں سکتے، وہ جو باتیں کرتے ہیں وہ آپ کو بالکل ٹھیک بتاتے ہیں. ہاں یہ وہ ہیلی کاپٹر والا جب سے آپریشن شروع ہوا ہے صبح کا، مجھے تو عجیب ہی لگ رہا ہے. اب آپ لوگوں کو جو شاید کسی کو غصہ لگے، ہوتا یہ یورپ میں یا کہیں اور امریکہ ہوتا، دیکھتے کتنی دیر لگنی تھی وہاں. کبھی ہیلی کاپٹر یہ کر رہا ہے، کبھی وہ کر رہے ہیں، 3 ہیلی کاپٹر کی ہے، 2 گئے ہے. سارا دن دماغ تو رہتا گندی ویڈیو کی طرف، سارا دن تو یہ سوچتے رہتے کہ کسی کو کس طرح پریشان کرنا. جہاں اس طرح یہ چیر چلتی ہے انہوں نے پہلے متبادل راستے نکالے ہوتے کہ اگر کوئی حادثہ یا کوئی لفٹ خراب ہو جائے تو اس کو کیسے ہیلپ کرنی ہے، کس طرح اس کو نکالنا. یہ ترقی یافتہ ملک کا، مگر آپ کا تو سارا دن جس پہ گزرتا ہے کہ فلاں بندے کو بلیک میل کیسے کرنا، فلاں کی لڑکی کو کیسے اٹھانا، فلاں کے لڑکے کو کیسے مارنا ہے، فلاں کو غائب کیسے کرنا ہے، فلاں کو مارنا کیسے، شہید کیسے کرنا. سارا دن تو یہ پروپوگنڈا میں گزر جاتا ہے. تو پھر یہی نتیجے نکلنے ہیں. اب رات ہو گئی، اب رات کو آپریشن ہوگا، پتہ نہیں 3 نکال لی ہے، 2 نکال لی ہے، یہ کر لی. یار شرم آ رہی تھی اس وقت. پوری انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی
चल रहा है। यहाँ भी सब कुछ होता है। इन्होंने पहले उसका मुतबादल निकाला होता कि अगर कोई हादसा हो जाए तो उसका किस तरह चलना है। आपकी तरह नहीं कि अब जी हम चेक करते, हम ये करते, बड़ा कामयाब ऑपरेशन जा रहा है। वाह, वो सुबह के लिफ्ट में फंसे हुए, बड़ा कामयाब ऑपरेशन चल रहा है जी। क्या ज़बरदस्त है यार निज़ाम। क्यों हम लोग यूरोप में रहने को तरजीह देते? कवानीन है, इंसानियत है, इंसानों की कदर है। इंसान तो दूर की बात, कुत्तों की भी कदर है यहाँ पे। कोई आपको यहाँ कुत्ता आवारा फिरता नज़र नहीं आएगा। लोगों ने घरों में बड़े अच्छे तरीके के साथ रखे हुए, उनके डॉक्टर है, उनका ख्याल रखते। आपके वहाँ आप खुद बाकी खुद देख लें। बातें बहुत सारी नाज़रीन, दुख भरी दास्तान नहीं है, कोई अच्छी खबर नहीं है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।